लैंड क्रूजर तेरी है तो क्या फर्क पड़ता है, मुल्क और निजाम तो मेरे बाप का है ना, मैंने वर्दी पहन रखी है, तुम कौन बदुकातिये चले फिरते हो, कौन होते हो तुम, तुम्हारी गाड़ी है तो क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम होगा तो हम देख लेंगे, वर्दी मैंने पहनी है, जो दिल करेगा वो करूंगा। ये एक खामोश पैगाम जो है ये पुलिस के अफसरान की जानिब से बदकिस्मती के साथ आम आवाम को दिया जा रहा है। लेकिन वो कहते हैं ना, शेर नू सवा शेर रब ने पैदा किया है। तो ये एक साहब की गाड़ी को ये आप देख सकते हैं। पहले आप गुफ्तगू सुने जी, उसके बाद बाकी कहानी आपके सामने रखते हैं कि शेर नू सवा शेर किवें पैदा है। ये सुनिएगा, ये गुफ्तगू हो रही है जी बेसिकली एक वर्दी वाले चोर और एक आम शहरी के दरमियान। वो शख्स जो वर्दी पहनकर लोगों को लूटता है और उनकी सवारियों को भी समझता है कि वालिद साहब की है। सुनिएगा। आप गाड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं सर जी? गाड़ी आप इस्तेमाल कर रहे हैं? बस गई जान चिकन। नहीं गाड़ी आप इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं? चलो कोई बात नहीं यार, चलो अभी लेके जा रहे हैं, कोई बात नहीं। ठीक है। और ये ड्राइवर आ गया और इन्होंने कहा हुआ था गाड़ी मनावा खड़ी हुई है, गाड़ी को 4 दिन हो गए हैं उठाए हुए। चले ठीक है, बेटा बूटा नहीं अंकल जी, गाड़ी हमारी गाड़ी है पूरी क्लियर। बस अब लेबॉर्टरी आएगी तो बात कर, लेबॉर्टरी आएगी तो आप तक गाड़ी हमें दे। चले आप चलें किधर, आप हमें गाड़ी इधर दे यार, बच्चे से गाड़ी उठा ली है। नोट कर, ये गाड़ी का नंबर है, ये 2716 हमारी गाड़ी है, ठीक है, ये पूरा नंबर है। अच्छा जी, अब हुआ क्या है जी, आपको बताते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि बाप की मलकियत क्या चीज हुआ करती है। पुलिस के पास, पुलिस एक तो इतनी इस वक्त हाथ छूट हो गई है, जिंदे दिल करे घर बढ़ जाएगी, जिसको दिल करे उसकी सवारी से उतारकर खुद बाबू राणा बन के ऊपर बैठ जाएगी, जैसे विरासत में वालिद साहब इनके लिए छोड़ के गए हैं। ये साहब जो है, इनका नाम है मलिक यूनुस, मनावा से इनका ताल्लुक है और वहां पर AVLS यानी ये गड्डियां चोरी मोरी हो जाती हैं ना, इन्होंने लब के देनियां होंदियां ने। तुसी भी सोचोगे मैं की कह रहे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ये भाई साहब जो हैं ये गाड़ी ताड़ कर अपने इस्तेमाल में रख लेते हैं। गाड़ी के अंदर का एनवायरनमेंट आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करूं तो यूं दरवाजे के साथ हैंगर पर प्रेस हुई लश वर्दी जो है वो लटक रही है और पिछली सीट पर एक बड़े साहब की तरह, बड़े अफसर की तरह मौसूफ मलिक यूनुस साहब जो हैं वो आईफोन कान को लगाए हुए बैठे। यार मैं तो एक गल दसा, आप इस वक्त पुलिस डिपार्टमेंट में कहीं चले जाए ना, खासतौर पे लाहौर में, आपको आईफोनों की बरसात मिलेगी। आप कस्टम्स में चले जाएं, आप पुलिस को, और लेटेस्ट आईफोन यार इन्ना तो ऐसे पूछ लो कि कितों आंदे ने, आपको पूरी तफसील मिलना शुरू हो जाएगी। अच्छा जी, ये भाई साहब जो आप कान को फोन लगाकर बैठे हुए हैं, लेकिन साईं पड़ गए ने। आगे एक ड्राइवर, वो भी पुलिस मुलाजिम में चला रहा है, दूसरा आगे बैठा हुआ है साहब का मुलाजिम बन के। अब ये ड्यूटी दे रहे हैं साहब को प्रोटोकॉल के साथ, और साहब घूम रहे हैं एक लैंड क्रूजर में, जो कि लैंड क्रूजर इन्हां दी कैनी लैंड क्रूजर राह जांदी फड़ी है इस चक्कर च है कि सानू शक है कि यह लैंड क्रूजर टेम्पर्ड है, और उस टेम्पर्ड के लिए ऑब्वियसली लैब करवानी पड़ेगी, और जब तक वो लैब नहीं होगी तो कानूनन ये या वेयर हाउस में खड़ी होगी या मुतल्लिका एंटी व्हीकल लिफ्टिंग स्टाफ के पास यानी AVLS के पास, उनके थाने में बंद रहेगी, और किसी का बाप भी उस गाड़ी को खोल नहीं सकता, बिकॉज वो कस्टडी में ली गई है, और उसको अदालत कहेगी तो छूटेगी। लेकिन अदालत क्या करेगी भाई, क्योंकि यहां पर तो मलिक साहब जो है, मलिक यूनुस साहब, उनके वालिद मुहतरम का राज चल रहा है, और भाई साहब जो है गाड़ियां लेकर सड़कों पर घुमाते फिर रहे हैं, न जाने किस मसरूफियत से आ रहे थे या किस मसरूफियत के लिए जा रहे थे। और नजर आना चाहिए टॉर टप्पा शो बो, दिसना चाहिए कि ललियां दा बाल नहीं हैगा, मलकां दा बाल है वड्डी गड्डी। अब हुआ क्या है जी कि साइयां पड़ गए ने, साइयां ने आकर भट्टा चौक के मकाम ते भट्टा चौक उन्होंने चलती सड़क ते रोक लिया, बुआ खोल के वीडियो बनानी शुरू कर दी। भाई जी कितने, भाई जी आगे से कह रहे हैं अच्छा ठीक है जान देना, अच्छा जान, और बेटा छड़ ना परा, ओ जालमा लथ गड्डी तू हो पैरां ते, तपड़ है तो पैरां ते तुर के जा मनावे,
تینوں لگے پتا کہ عام آدمی کی سواری کس طریقے سے انٹھی جاتی ہے. لیکن وہ پیچھے آیا, اس نے نمبر پلیٹ کی ویڈیو بنانے کے لیے, اور یہ بھائی صاحب جو ہیں 9211. اور اس کے بعد اچھی چیز which must be appreciated, لیکن کچھ کام اور بھی کرنے والے تھے. یہ ویڈیو وائرل ہوتی ہے جی. گاڑی کا نمبر ہے جی خیبر پختونخوا کا نمبر ہے B2716. چلے مان لیا کہ جی یہ ٹیمپرڈ ہے, ابھی تو لیب رپورٹ ہی نہیں نہ آئی. لیب رپورٹ آنی تھی منڈے کو, لیب رپورٹ نہیں آئی. وہ شخص کہہ رہا ہے جی ساڈی گڈی جینون ہے, مہربانی کرو گڈی تو لتو. اور کہہ رہا ہے اچھا چھڑنا پتر, ان کا پتر شتر کوئی نہیں, وہ سیدھا ہو کے ٹکریا نا. یہاں پر ہمارے پاس تو بھائی رائٹ فل بندہ ہوتا ہے جو نہیں کرنا شروع کرتا ہے, او مائی باپ تسی ساڈے بڑے, او مائی باپ تسی ساڈے بڑے ہو. ایشو از کہ بھائی وہ اب اپنے آپ کو مائی باپ سمجھنے لگ گئے ہیں. میں کسی ایسی بدبختی کا قائل نہیں ہوں, لیکن میں آپ کو قانونی بات بتا رہا ہوں کہ قانوناً آپ کو ظالم کے سامنے کھڑے ہونا چاہیے. اب جناب عمران کشور صاحب نے, انہوں نے اپنا کوئی رول مول پلے کی ہے, اللہ انہیں خوش رکھے, اور یہ گاڑی جو ہے یہ اس کے مالک کو مل گئی ہے. لیکن یہ جو ملک یونس صاحب ہیں یہ سٹل وہیں تھم بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ پریکٹس صرف ملک یونس کی نہیں ہے, یہ پریکٹس تو ساجے ماجے تاجے گامے پھیکے جنوں گھر بچپن دوجی واری کوئی سالن نہیں دیندا سی تے بھرتی ہو گیا پولیس وچ, ہن پورے خاندان, پورے ٹبر, پورے قبیلے, پورے علاقے دا سائیں بن کے پھردا ہے. لٹرلی مذاق لگ رہا ہے آپ کو؟ دوڑاؤ اپنے دائیں بائیں نظر, آپ کو پتا چلے گا. یہ اختیار کی گیم ہے, یہ طاقت کی گیم ہے. طاقت آنے کی دیر ہے. آپ کو ایسے ایسے لوگ جو ہیں وہ فرعون بنے ہوئے, یہ فرعونیت ہی ہے نا, فرعون بنے نظر آئیں گے. اب وہ شخص لٹرلی یہ اس پر فائر بھی کر سکتے تھے, اور بعد میں موبائل ان کے پاس ہے, سارا کچھ ان کے پاس ہے, جیسے دل کرے کہانی بنا دیں گے. لیکن میں دست بستہ درخواست کرنا چاہوں گا سی سی پی او لاہور سے اور آئی جی پنجاب سے کہ بھائی کوئی کام تو کر لو, کوئی ذمہ داری تو ادا کر لو. اس میں تو تپڑ تھا, اس نے اپنی گاڑی جا کر چیز کر کے پیچھا کر کے اس نے نکال لیا, بندے کو لے گیا گاڑی, کوئی پتہ نہیں کل اس پر پرچے ہوتے رہے. ہر بندہ یہ نہیں کر سکتا. اسی لیے آپ کو ذمہ داری دی گئی ہے کہ ہر بندہ اس ظالم کے سامنے کھڑا ہو کر اس کا رستہ نہیں روک سکتا. دس از واٹ دا ڈفرنس از. اسی لیے آپ کو یونیفارمز پہنائے گئے ہیں, آپ کو قانون نے طاقت دی ہے, آپ کو ایک بیلٹ فورس میں ذمہ داریاں دی گئی ہیں کہ آپ اس مظلوم کی معاونت کرتے ہوئے ظالم کا رستہ اس کی جگہ پر روکیں گے. لیکن مہندی لگی ہوئی ہے اور وہ بھی گیلی ہے ابھی. اگر خدا نہ خواستہ تھوڑا سا کچھ کر لیا تو مہندی تو پھیل جائے گی, پیروں میں تو چھالیں, ہم تو کچھ کر نہیں سکتے ہیں. اللہ کرے کہ میری یہ الفاظ سب غلط ہوں, اور کل میں اس کی تصحیح کر رہا ہوں, ڈنڈے سے نہیں, اپنے دل کی گفتگو سے, کہ جناب نہیں کل میں غلط آیا تو ولی پائے جاتے ہیں. سوچئے گا, سمجھیے گا, لیکن یقین کریں جس دور فتن سے ہم گزر رہے ہیں, سوچیاں تو سمجھے ہی آئے گی. نہیں تو آپ کے دائیں بائیں سارے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ آپ کو بتائیں گے سر جی بکواس کرتا ہے, دفعہ کرو. آج سر جی اندر رات نہ پو دفعہ کرو, پاگل ہے پونکتا ہے. فرق نہیں پڑے گا انشاءاللہ العزیز, نہیں پڑے گا, کیونکہ اگر نہیں پڑے گا تو ہی تو آپ کو گریبان پکڑیں گے انشاءاللہ. تو میری تو خواہش ہے کہ ہم روز محشر آپ کا بحیثیت عام عوام گریبان پکڑیں. گیٹ ریڈی فار دیٹ. اجازت چاہیں گے. السلام علیکم.